बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब, हमारे तशरीफ़ फरमा MNAs लालचंद माली साहब, उकरानी साहब और MPs अली मादल शेख साहब, ख़वातीन व हज़रात, मेरे हारी, मेरी बहनें, मेरे मज़दूर भाई, आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। मैं बड़ा मशकूर हूँ जिन लोगों ने इन चीज़ों का एहतमाम किया जो आज की तकरीब है, और ये मुसलसल सामान देने के एतबार से चल रही है। ये उस तकरीब का छोटा सा हिस्सा है, मगर ये बहुत ज़रूरी था कि यहाँ आकर आपसे भी बात की जाए और वो राब्ता पक्का किया जाए जो रियासत में, हुकूमत में और आम लोगों के दरमियान एक राब्ता जो कायम हुआ है। मैं शेख खलीफा बिन ज़ैद फाउंडेशन का भी मशकूर हूँ कि उन्होंने इस मुश्किल वक्त के अंदर कुछ अतियात दिए जो यहाँ पर उन सब को मिलाकर बदीन में, सांगड़ में, मीरपुर ख़ास ज़िले के मीरपुर ख़ास में, सक्खर में, हर जगह बांटा जा रहा है। मगर बहनों और भाइयों, इस चीज़ की अहमियत आजकल की हुकूमत में है कि जब कोई मुश्किल में आए तो उसकी मदद की जाए। हुकूमतें महलों के अंदर नहीं होती, हुकूमतें वो होती हैं जो अवाम के साथ बात करती हैं और अवाम की मुश्किलात का हल निकालती हैं। कोरोना वायरस वाला मामला, इसके अंदर तो दुनिया में पाकिस्तान ने मिसाल कायम की कि 1,69,00,000 ख़ानदानों तक 12,000 रुपये मुंतकिल हुए। क्यों? क्योंकि अवाम मुश्किल में थे। क्यों? क्योंकि हमारे लोग जो थे वो बेरोज़गार हुए थे। क्यों? इस वजह से कि गल्ला और खाने की चीज़ें अगर ना पहुँचे तो भूख होती, और इसीलिए एक मुकम्मल लॉकडाउन नहीं किया गया जिस तरह से हिंदुस्तान में हुआ और दूसरे ममालिक में हुआ। और आपने देखा कि वहाँ पर हुकूमत का और अवाम के साथ जो राब्ता था वो ऐसा था कि उन्होंने कहा कि आज हमने फैक्ट्रियाँ बंद कर दी, अगर तुम 1500 मील दूर भी रहते हो तो पैदल जाओ, हमें कोई फ़िक्र नहीं। मगर पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ये बंदोबस्त किया कि ना फैक्ट्रियाँ बंद होंगी, और ये कि हर घर के अंदर, और आपको मालूम है कितने घर हुए, 1,69,00,000 घरों तक पहुंचा। इसका मतलब हर घर में अगर 6 अफराद हैं, मियाँ बीवी 4 बच्चे, तो ये तकरीबन 9 करोड़, पाकिस्तान की आधी आबादी तक ये रकूमात पहुंची। दुनिया में कभी नहीं हुआ, ये पाकिस्तान में हुआ। दुनिया में कोरोना वायरस के एतबार से वबा फैलती है, फैल रही है, और आज हिंदुस्तान में रोज़ाना लाखों नए मरीज़ हैं और पाकिस्तान के अंदर 200-300 से ज़्यादा नए मरीज़ नहीं हैं। काबू कैसे किया? हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से। और काबू कैसे हुआ? हमने मसाजिद खुली रखी, लोगों का राब्ता अपने रब के साथ रहा। दुनिया में लोग ये कहते हैं, कौमें ये कहती हैं कि पाकिस्तान से सीखो। कितनी बड़ी बात है। लोग कहते हैं कि पाकिस्तान का हाल ख़राब है, ये हुआ वो हुआ। मैं कहता हूँ ये पाकिस्तान के अंदर ये खुशनसीबी है कि आपने हिम्मत की, हमने अपनी नमाज़ें और काम जारी रखा, और अल्लाह ने मदद की कि बीमारी जो है वो पाकिस्तान के अंदर तकरीबन ख़त्म हो गई है, मगर एहतियात जारी रखनी है। मास्क पहनना है, जो एहतियात हुकूमत जब आपको बताए वो आप जारी रखना, क्योंकि ये वबा वापस आकर नुकसान भी पहुंचा सकती है, मगर कम से कम अभी ठीक है। तो अल्लाह ने क्यों मदद की? अल्लाह ने इसलिए मदद की कि हुकूमत, सरकार, हुक्मरान ने अवाम का ख्याल किया। हुकूमतें होती ही इसलिए हैं। हुकूमतें ये नहीं होती हैं कि ये गवर्नर हाउस में और मैं प्रेसिडेंट हाउस में बैठ जाऊँ। हुकूमत होती ही इसलिए है कि अवाम से राब्ता हो, हर तकलीफ़ को बांटा जाए। आप जानते हैं कि आपके घर में कोई बीमार हो तो रिश्तेदार फिक्र करते हैं। आप जानते हैं कि कोई मुश्किल आ जाए तो रिश्तेदार जानने वाले फिक्र करते हैं।
جب وہ فکر کرتے ہیں تو خاندان مضبوط ہوتا ہے، اس کی قدر کرتے ہیں۔ پاکستان اگر ترقی کرے گا تو اسی طرح سے کرے گا جب ریاست کا اور عام آدمی کا، عام عورت کا، میری بہن، میری ماں، میرے بھائی، اس کے ساتھ ریاست کا ایک تعلق ہو کہ ان کو خیال ہو کہ ہمیں کوئی بھوکا مرنے نہیں دے گا۔ تو پاکستان میں ایک بہترین کام آپ لوگوں نے مل کر کیا، خود احتیاط کی، حکومت کی کہنے پر عمل کیا، اپنی نمازیں، اپنی مسجدیں جاری رکھیں، اور پاکستان ایک ایسی وبا سے نکلا ہے کہ دنیا کہتا ہے کہ ان سے جا کر سیکھو۔ میں مشکور ہوں گورنر صاحب کا، یو اے ای کی حکومت کا، کہ انہوں نے بھی اس میں مدد کی۔ میں جانتا ہوں اس بات کو کہ گورنر پنجاب نے بھی اس سلسلے میں مدد کی، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اب معاملہ بہتر سے بہتر ہو جاتا ہے۔ دنیا کے سارے ممالک کی معیشتوں کو بہت بڑا نقصان ہوا، پاکستان میں نقصان ہوا ضرور مگر اتنا نہیں ہوا۔ پاکستان ریکور کر گیا، پاکستان بہتر ہو گیا، صرف اس وجہ سے کہ جو پاکستان کو تعمیر کرتے ہیں اور بناتے ہیں وہ یہ ہاتھ ہے مزدور کا اور کسان کا۔ اس ہاتھ کو اور اس تعلق کو اور اس رشتہ داری کو اگر ہم نے صحیح اور مضبوط رکھا تو انشاءاللہ پاکستان ترقی کرتا جائے گا۔ میں سمجھتا یہ ہوں کہ یہ دلجوئی کے اعتبار سے چرچا شاید کراچی کے اندر پانی کا اور سیلاب کا رہا، اور باقی سندھ کے اندر اس کا چرچا کم رہا، مگر میں پچھلے کئی سالوں سے پورے سندھ کا اور اندرون سندھ کا دورہ کرتا رہا ہوں، مختلف وجوہات سے، پارٹی کے اعتبار سے اور ویسے، تو میں واقف ہوں کہ سیلاب کے حوالے سے، ان بارشوں کے حوالے سے جو سندھ کا حال خراب ہوا ہوگا، اندرون سندھ کا بھی، اس کی ہمیں فکر کرنی پڑے گی، اور بہت سارے پروگرام پرائم منسٹر صاحب سے اور چیف منسٹر صاحب سے دونوں سے مجھے گزارش ہے، گورنر صاحب سے بھی ہے، اور کل سندھ کے ایک بہت بڑے لیڈر کی یوم وفات کے اندر میں وہاں پھول چڑھانے بھی گیا تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو سندھ کا بندہ تھا، سندھ مدرسے میں پڑھا تھا، تو اس کے احکامات کے حوالے سے، اس کی محنت کے حوالے سے کہ اس نے اس خطے میں پاکستان بنا دیا، جس خطے کے اندر اب احساس ہوتا ہے لوگوں کو جو یہ کہتے تھے کہ پاکستان دو قومی نظریہ صحیح نہیں ہے، اب ان کو احساس ہوتا ہے کہ جو ہندوستان نے اپنی عوام کے ساتھ، اپنی مائنورٹیز کے ساتھ کیا ہے، پاکستان میں ایسا نہیں کریں گے۔ عمران خان نے کہا ہے ہم دنیا کو بتائیں گے کہ پاکستان کیسا سلوک کرتا ہے اپنی مائنورٹیز کے ساتھ، اور انشاءاللہ یہ آپ دیکھتے جائیے گا کہ دنیا میں بہترین سلوک بھی رہے گا مائنورٹیز کے ساتھ۔ تو میں آپ لوگوں کا مشکور ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے، اپنی مشکلات کے باوجود یہاں تشریف لائے۔ ان اداروں کا مشکور ہوں جنہوں نے یہ کام کیا، اور یہ کام چل بھی رہا ہے۔ یہ ایک تقریب ہے چھوٹی سی، اس سے کہیں زیادہ ڈسٹریبیوشن ہو بھی رہا ہے، لاکھوں بیگز ڈسٹریبیوٹ ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہوتے رہیں گے۔ یہ حکومت، اس دور کی حکومت، عمران خان صاحب کی حکومت، یہ سندھ کی حکومت، یہ بھی سب لوگ مل کر آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ شکریہ، السلام علیکم۔